जी नाज़रीन, जैसा कि आपको मालूम है कि ऑनलाइन उर्दू कॉन्फ्रेंस की जानिब से जश्न अमीर खुसरो रहमतुल्लाह अलैह ऑनलाइन मुनक़िद किया जा रहा है और उर्दू राइटर्स सोसाइटी कैलिफोर्निया के इरफान मुर्तज़ा और अदबी मरकज़ वाशिंगटन DC की मोना शाहाब ने इसका एहतमाम किया है। मैं हूँ राहिला फिरदौस। इस वक्त हम मौजूद हैं गवर्नर हाउस में। यहाँ पर मेरे साथ हमारे मशहूर और मारूफ शख्सियत इफ्तिखार आरिफ साहब मौजूद हैं और आज हम बात करने जा रहे हैं इनसे हमारी ऑनलाइन आलमी उर्दू कॉन्फ्रेंस के हवाले से जो प्रोग्राम है अमीर खुसरो रहमतुल्लाह अलैह के ख़ास जश्न के मौके पर। मैं चाहूँगी इस हवाले से आप कुछ अपने तासुरात बयान कीजिए। बर सग़ीर पाक व हिंद में जो हज़ार बरस मुसलमान रहे, तो मुसलमानों ने जो बर सग़ीर को दिया उनमें बहुत सी चीज़ें दी जी, और बहुत कंट्रीब्यूशन है मुसलमानों का। और उसमें सबसे बड़ा जो कंट्रीब्यूशन है, एक तो उर्दू ज़बान दी पाकिस्तान और हिंदुस्तान में, ये मुसलमानों का कंट्रीब्यूशन। फिर खुसरो दिया तहज़ीब के आगाज़ में, और गालिब दिया दरमियान में, और इकबाल दिया। ये सब इस्लामी यानी हिंद की ये देन है बर सग़ीर को। खुसरो हमारे बहुत बड़े आदमी हैं और मेरे ख्याल में तहज़ीबी एतबार से सबसे बड़े आदमी हैं। शायर थे, बहुत बड़े शायर थे, अजीम शायर थे, फारसी के भी, हिंदी के भी, उर्दू के भी बानी शोरा में। तो बहुत बड़े म्यूजिकोलॉजिस्ट थे और बहुत बड़े मिस्टिक थे और बहुत बड़े नस्लनिगार थे। और मैं समझता हूँ कि उनको याद रखना और उनका जश्न मनाना ये बड़ा कर्ज है जो आप उतारने की कोशिश करें। उनके ऊपर लिखा गया है, बहुत लिखा गया है, उनको गाया गया है, बहुत गाया गया है महफिल समा में भी, और यूँ भी उनकी गज़लें गाई जाती हैं। तो ये बहुत बड़ी बात होगी कि अगर तारिकीन वतन की नौ आबाद बस्तियों में भी उनको याद रखा जाए। खुदा करे कि जश्न कामयाब हो। और ज़ाहिर है कि ऑनलाइन है तो सारी दुनिया से लोग उसमें शरीक हो सकते हैं। हिंदुस्तान और पाकिस्तान के अदीब शायर और बरतानिया में, यूरोप में, जहाँ जहाँ खुसरो शनास हैं। और मैं पेशगी मुबारकबाद पेश करता हूँ और इसकी कामयाबी की दुआ दो। बहुत बहुत शुक्रिया। आते हैं कि हमारे साथ इस वक्त कराची में मौजूद है मोहतरमा शाहिदा हसन साहबा। किसी तारुफ की मोहताज नहीं, तो चाहूंगी कि अमीर खुसरो रहमतुल्लाह अलैह के हवाले से जो ये जश्न मनाया जा रहा है, आप उसके बारे में कुछ अपने तासुरात बयान कीजिए। बहुत बहुत शुक्रिया और मुन्ना को बहुत मुबारकबाद, इरफान मुर्तज़ा को बहुत बहुत मुबारकबाद। अमीर खुसरो इतना बड़ा नाम है, इतना बड़ा हवाला है। ज़ाहिर है कि उनकी जो फ़ारसी शायरी है और फिर उसके बाद से जो फिर हमने उनकी चीज़ें जिस तरह पढ़ी, हमेशा इब्तिदा से जो गीत हमने सुने, जो हमने बहुत सारी, वो खुद मतलब एक हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया की चूँकि दरगाह से उनकी वाबस्तगी थी, उनकी शख्सियत से उनकी वाबस्तगी थी, तो उनके जो अनासिर उनकी शख्सियत में थे और जिस तरह से उनके साथ अक़ीदत थी, ग़ुरबत थी, तो ख़ुद अमीर खुसरो गोया चमक उठे थे जब आप उनकी सोहबत में बैठते थे। तो क्या क्या चीज़ें अमीर खुसरो के यहाँ इब्तदाई ज़माने में सामने आई। वो एक मौसीक़ार भी थे, वो एक सूफ़ी शायर भी थे, एक स्कॉलर भी थे, एक तारीख़दान भी थे। तो इतनी बड़ी शख्सियत का जश्न कर रहे हैं, तो ज़ाहिर है कि ये एक बहुत बड़ा, हम गोया कर्ज़ चुकाते हैं अपने अदब का, अपनी तहज़ीब का, और इस सिलसिले को हम आगे बढ़ाते हैं। और ये एक वो रिवायत है जिससे हमें कायम रखना है, हर हाल में अपनी अगली नस्ल तक पहुँचाना है। ख़ास तौर पर उर्दू की नई बस्तियों में उर्दू तहज़ीब को परवान चढ़ाने में और उर्दू की से मोहब्बत करने वालों को यकजा करने में मेरा ख्याल है कि इस जश्न की बड़ी अहमियत होगी। इरफान मुर्तज़ा, मुन्ना शाहाब को पेशगी मुबारकबाद। मुझे यकीन है कि ये एक बहुत कामयाब ऑनलाइन कॉन्फ्रेंस होगी। और अब तो सब चीज़ें, चूँकि हम एक ग्लोबल विलेज में बदले हुए लोग हैं, तो हर जगह से आप टैलेंट को लेंगी और बड़ा अच्छा लगेगा, एक गुलदस्ता सामने आएगा। बहुत बहुत शुक्रिया। और मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं आप सबकी जानी पहचानी शख्सियत महमूद शाम साहब, और ऑनलाइन उर्दू कॉन्फ्रेंस की जानिब से जश्न अमीर खुसरो रहमतुल्लाह अलैह का इनेकाद किया जा रहा है। मैं चाहती हूँ कि शाम साहब से इस हवाले में कुछ तासुरात के दरबार में हाजिरी देते रहते हैं जब भी जाते हैं। निज़ामुद्दीन औलिया तो हमारी उर्दू का आगाज़ शायरी से हुआ। सब चाहे कि ये बहुत ही अच्छा कर रहे हैं आप लोग, ये कर रहे हैं इंशाअल्लाह। चलिए।
ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہیں آپ سب کے جانے پہچانے خالد معین صاحب. تو میں چاہوں گی کہ آج آپ اس حوالے سے بات کیجئے کہ امیر خسرو رحمۃ اللہ علیہ کی شخصیت اور ان کی شاعری کے بارے میں آپ کی کیا تاثرات ہیں؟ پہلے سب سے یہ میں کہوں گا کہ بہت مبارکباد کہ یہ کانفرنس کرنے جا رہے ہیں آپ لوگ ایک ایسی شخصیت کے لیے جو بہت بڑی شخصیت ہیں ادب کے حوالے سے بھی اور تصوف کے حوالے سے بھی. امیر خسرو صاحب وہ پہلے شاعر ہیں جنہوں نے فارسی اور ہندی کے ملاپ سے ایک چیزیں بنائیں اور فارسی کے ساتھ ساتھ اردو کی ابتدائی شکلیں ہیں جسے شروع میں ریختہ بھی کہا جاتا تھا تو اس کے بنیاد گزاروں میں امیر خسرو صاحب ہیں اور کئی زبانوں پر ان کو عبور تھا اردو فارسی اور ایک ایسی شخصیت جن کے اثرات پوری اردو دنیا میں عہد با عہد چلتے آ رہے ہیں اور امیر خسرو صاحب کی جو ادبی خدمات ہیں اور تصوف ایک بہت بڑے صوفی ظاہر ہے بہت بڑے بزرگ اور ان کے جو گیت ہیں وہ گیت اپنی جگہ لازوال ہیں اور اس کے علاوہ وہ ایک ہمہ جہت شاعر بھی تھے. انہوں نے نہ صرف یہ ہے کہ غزل کہی یا گیت کہے یا اردو شاعری کی اور اصناف پہ کام کیا لیکن وہ جو بھی کام تھا ان کا وہ ایسا کام ہے جو یادگار ہے اردو ادب میں اور ایسی شخصیات جیسے امیر خسرو صاحب کی ہے بہت کم شخصیات ان کی برابری کرنے کا دعویٰ کر سکتی ہیں یا ان جیسی ہیں. کیا بات ہے جی, بڑے ہی نایاب خیالات اس وقت خالد معین صاحب نے پیش کیے ہیں جشن امیر خسرو رحمۃ اللہ علیہ کے حوالے سے ہونے والے آن لائن اردو پروگرام کے حوالے سے. بہت شکریہ خالد صاحب. بہت مبارکباد شکریہ. میرے ساتھ موجود ہے امبرین حسیب امبر. تو امبرین حسیب امبر سے میں جاننا چاہوں گی کہ آج اس حوالے سے آپ کیا کہیں گی کیونکہ یہ خاص موقع ہے اور جشن ہے امیر خسرو رحمۃ اللہ علیہ کے حوالے سے, تو بتائیے اس حوالے سے کیا کہیں گے. السلام علیکم. بہت خوشی کی بات ہے اور کرونا کے جہاں بہت سے نقصانات ہوئے ہیں وہاں ایک فائدہ یہ نظر آتا ہے, وہ جو کہتے ہیں نا کہ شر میں بھی کوئی خیر کا پہلو ہوتا ہے, تو اس میں بھی ایک اچھی بات یہ ہوئی ہے کہ پوری دنیا جو ہے وہ ڈیجیٹل ورلڈ میں تبدیل ہو گئی. ہونا تو تھا کچھ سال بعد لیکن وہ ذرا پہلے ہو گئی. بالکل. اور اب جو فاصلے درمیان میں تھے وہ مزید کم ہو گئے ہیں اور آن لائن بہت عمدہ پروگرامز ہو رہے ہیں جس میں سے یہ ایک بہت اہم اور مختلف اور منفرد اپنی نوعیت کا پروگرام ہوگا کہ امیر خسرو کا جشن منایا جا رہا ہے. ظاہر ہے کہ جب بھی ہم اردو زبان کی بات کرتے ہیں ادب کی بات کرتے ہیں تو امیر خسرو ایک ایسا حوالہ ہے کہ وہاں سے ہماری تاریخ گزرے بغیر مکمل ہی نہیں ہو سکتی ہے اور ان کو کافی عرصے سے نظر انداز کیا جا رہا ہے. تو یہ بہت اچھی بات ہے کہ مونا صاحب نے اور عرفان مرتضیٰ صاحب نے مل کر یہ سوچا ہے کہ امیر خسرو کا جشن منایا جائے اور ہم نے جو ان کا پروگرام دیکھا اس سے ہمیں اندازہ ہو رہا ہے کہ جو انہوں نے موضوعات چنے ہیں اس جشن کے لیے وہ بہت عمدہ ہیں. تو ہماری بہت دعائیں ہیں ان کے ساتھ اور ہمیں یقین ہے کہ ایسے ہی اچھے پروگرامز وہ لوگ کرتے رہیں گے اور ہم لوگ دیکھ کر خوش ہوتے رہیں گے. یہ بہت ضروری ہے اس لیے کہ اب اس گلوبل ولیج میں اگر ہم لوگ آن لائن یہ اچھے پروگرامز کر سکتے ہیں اور دوسروں تک پہنچا سکتے ہیں تو یہ کرنا چاہیے اور ہمیں اندازہ ہے کہ یہ بہت مشکل کام ہے جو وہ دونوں مل کے کر رہے ہیں. تو ہماری بہت ساری دعائیں ہم دونوں کے ساتھ ہیں. بہت شکریہ امبرین حسیب امبر اس وقت میرے ساتھ کراچی میں. تھینک یو. آن لائن اردو کانفرنس کی جانب سے جشن امیر خسرو رحمۃ اللہ علیہ کا انعقاد کیا جا رہا ہے اور آج میں جاننا چاہوں گی کہ اس حوالے سے ناصرہ زبیری کیا کہتی ہیں اور امیر خسرو کی شخصیت کے بارے میں آپ کے کیا تاثرات ہیں. بہت شکریہ راحیلہ, آپ نے مجھے یہ موقع دیا. ایک تو امیر خسرو کی ذات پہ کانفرنس کرنے کا سوچنا ہی بہت بڑی بات ہے, میں یہ سمجھتی ہوں, اس لیے کہ وہ ایک ایسی الگ شخصیت ہے. جب ہم بات کرتے ہیں قوالی کی, جب ہم بات کرتے ہیں میوزک کی, جب ہم بات کرتے ہیں ان کے پوروی شاعری کی, ان کے گیتوں کی, تو اس تک تو لوگوں کو کسی حد تک معلوم ہے کہ جی امیر خسرو کی یہ کلام گایا جا رہا ہے. لیکن ان کی شخصیت پہ پوری طرح سے ریسرچ کرنا, اس پہ کانفرنس کروانا اور پھر یہ اور اس میں مجھے امید ہے یقیناً آپ لوگوں نے ریسرچ بھی کی ہوگی اور ایسے لوگوں کو آپ لے کر آئیں گے جو اس پہ پوری ریسرچ کے ساتھ بات کر سکیں اور لوگوں کو بتا سکیں کہ کتنی بڑی شخصیت جو ہے امیر خسرو جس کا نام ہے, پھر تحقیق ہو, ان کا کام جو ہے وہ زیادہ سے زیادہ میرے خیال ہے اس پہ بات کرنے کی ضرورت ہے.